अब करते हैं बुलेटिन का बाकायदा आगाज। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने इंटरमीडिएट इम्तिहानात का ऐलान कर दिया। फैसलाबाद में चाय वाले की बेटी रिदा वहीद ने सबको पीछे छोड़ दिया। 1060 नंबर हासिल किए। मोहम्मद कैस ने 1059 नंबर के साथ दूसरी पोजीशन हासिल की। इम्तिहानात में कामयाबी की शरह 65.92% रही। देखते हैं जहांगीर अशरफ की रिपोर्ट। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने इंटरमीडिएट इम्तहानात के नताइज का ऐलान कर दिया। 99,874 उम्मीदवारों में से 65,837 उम्मीदवार कामयाब हुए। कामयाबी की शरह 65.92% रही। पंजाब कॉलेज डाइवो रोड की रिदा वहीद ने 1060 नंबर हासिल किए। किप्स कॉलेज के मोहम्मद कैस 1059 नंबर के साथ दूसरे नंबर पर रहे। पंजाब कॉलेज झड़ावाला रोड फैसलाबाद की फातिमा खान और पंजाब कॉलेज रजाना रोड टोबा टेक सिंह के बिलाल राना 1056 नंबर के साथ तीसरी पोजीशन पर रहे। फैसलाबाद में चाय बनाने वाले अब्दुल वहीद की बेटी रिदा वहीद ने 1060 नंबर के साथ बोर्ड टॉप कर लिया। रिदा वहीद रिजल्ट से पहले ही नस्ट इस्लामाबाद में BA सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में दाखिला हासिल कर चुकी हैं। वाइस प्रिंसिपल मोहम्मद मसूद गुलदस्ते और तहाइफ लेकर रिदा वहीद के घर पहुंच गए। सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकबाद जी इनके पेरेंट्स को। फिर दूसरे नंबर पे पंजाब कॉलेज जो है वो बच्चों पर जो है बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस बेटी की पार्ट 1 में भी जो है वो पहली पोजीशन रही है। बेटी की कामयाबी पर वालिद अब्दुल वहीद के खुशी के आंसू ना थम सके। बोले, खुद नहीं पढ़ सका लेकिन बच्चों को पढ़ा रहा हूँ। माली मुश्किलात के बावजूद बेटी ने मेहनत से कामयाबी हासिल की। जितना अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए काम में। कहते हैं कि बेटी अल्लाह की रहमत होती है। हमारी बेटी हमारे लिए रहमत साबित हुई है। अल्लाह ने बहुत रहमत की है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उस ज़ात का हम करोड़ करोड़ शुक्र अदा करते हैं और हम मशकूर हैं उस्ताद के जिन्होंने बच्ची पे मेहनत की है। ਹੁਣ ਪੇਪਰ ਮੈਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤਾਂਗਾ ਰੋਣ ਲੱਗ ਜਾਣਾ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਪੱਲੇ ਪਿਆ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਬਹਿ ਕੇ ਕੱਲੀ ਪੜ੍ਹ ਲੈ। इस तरह सही माशाल्लाह पढ़ने का ही सी उन्हें ज्यादा। किप्स कॉलेज फैसलाबाद के तालिबे इल्म मोहम्मद कैस की एकेडमी पढ़े बगैर दूसरी पोजीशन आ गई। मोहम्मद कैस को कॉलेज प्रिंसिपल मोहम्मद फारूक और दीगर असाजा ने गुलदस्ते पेश किए। डोल की थाप पर इस्तकबाल और पोजीशन की खुशी में भंगड़े भी डाले गए। मोहम्मद कैस इंटरमीडिएट के बाद MBBS करके डॉक्टर बनने के ख्वाहिशमंद हैं। सबसे पहले तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहूँगा कि इस अल्लाह ताला ने मुझे इस कामयाबी से नवाजा है। तो सबसे पहले मेरे वालिदैन और मेरे पेरेंट्स और मेरे टीचर्स जिस तरह उन्होंने मुझे सपोर्ट किया है, और ये मेरी कामयाबी का सहरा खुसूसन मेरे वालिद साहब कि हर मुकाम पर उन्होंने मुझे सपोर्ट किया है। और किप्स का खुसूसन टेस्ट सेशन माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन है और हर लिहाज से बच्चे को गाइड किया जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह किप्स का सिस्टम जो है वो बच्चे को एक मुकम्मल पैकेज होता है बच्चे के लिए कि बच्चा A से लेकर Z तक और फिर उसने आगे किसी यूनिवर्सिटी में जाना है वहाँ तक किप्स उस पर काम करता है। तो कैस उसकी बेहतरीन एग्जांपल है कि इसने मुकम्मल तौर पर किप्स में पढ़ा, कोई ट्यूशन नहीं पढ़ी, कोई एकेडमी नहीं पढ़ी। कोई बंदा ये कोई एकेडमी क्लेम नहीं कर सकती कि ये बच्चा हमारे पास पढ़ा है। तो ये मुकम्मल तौर पर इसने कॉलेज के टेस्ट सिस्टम में, कॉलेज का जो पूरा कंप्लीट सिस्टम है, जो हमारी स्कीम ऑफ स्टडी होती है, जो बच्चों के टेस्ट होते हैं, जो हमारा काउंसलिंग सिस्टम है, उसको साथ साथ ये चला है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि जिसने मेरे बेटे को इतनी इज्जत दी है, और खुसूसन ख़ास तौर पर उस्ताज़ा कराम माशाल्लाह किप्स कॉलेज के जिन्होंने इतनी मेहनत कराई कि माशाल्लाह मेरे बेटे को इस वक्त ये जो मुकाम मिला है इन्हीं की वजह से मिला है। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद की चेयरपर्सन और कमिश्नर फैसलाबाद सिल्वा सईद कहती हैं शफाफियत को मद्देनजर रखा गया। तलबा 15 रोज में रीचेकिंग की दरख्वास्त दे सकते हैं। हमारा तकरीबन 1 लाख स्टूडेंट्स जो थे उन्होंने वो शामिल हुए और उसमें हमारी पास परसेंटेज 66% के करीब है, जो कि बहुत हौसला अफजा है एज़ कम्पेयर टू अदर बोर्ड्स। और फिर भी मैं तमाम वालिदैन और उनके जो बच्चे हमारे स्टूडेंट्स हैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर उनको कहीं किसी किस्म की कोई शिकायत हो और उनका कोई इबहाम हो तो वो बोर्ड के दफ्तर से रब्ता करें। हम इंशाल्लाह उनको वेलकम करेंगे। उनको अगर वो रीचेकिंग कराना चाहें तो अगले 15 दिन के अंदर बोर्ड में अप्लाई करें। गजट रिकॉर्ड के मुताबिक पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस फैसलाबाद ने मुख्तलिफ कैटेगरीज में सबसे ज्यादा 19 पोजीशंस अपने नाम की। रिजल्ट अपलोड करने की तकरीब में डायरेक्टर कॉलेजेस डॉक्टर कलसूम अख्तर, सेक्रेटरी बोर्ड डॉक्टर हबीबुर रहमान, कंट्रोलर बोर्ड डॉक्टर जाफर अली व दीगर ऑफिशियल्स भी मौजूद थे। कैमरामैन मोहम्मद वक्कास के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। यहाँ आपको बताएं, बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन की जानिब से इंटरमीडिएट नताइज का ऐलान। जिला जंग में 16,73,000 तलबा में से 11,480 पास हुए। जिला भर में पास तलबा की शरह 71.42% रही।
तालीमी बोर्ड ने इंटरमीडिएट के नतायज का ऐलान कर दिया। जिला भर से 16,073 तलबा और तलबात इम्तिहान में शरीक हुए। 11,480 तलबा और तलबात ने इम्तिहान पास किया, जबकि 4,593 तलबा फेल हुए। जिला भर में पास तलबा की शरह 71.42% रही। गवर्नमेंट आदिवाल कॉलेज झंग का इंटर रिजल्ट 39.85%। गजाली ग्रेजुएट कॉलेज में पास तलबा की शरह 52.17% रही। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल कोट ईसा शाह में 43%। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज शोरकोट सिटी में 40% तलबा ही पास हो सके। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल रोडो सुल्तान में 45% और गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज 18 हजारी में 33% तलबा पास हो सके। महकमा हायर एजुकेशन हुकाम के मुताबिक कामयाबी के तनासब का जायजा लिया जा रहा है। कम रिजल्ट के हामिल कॉलेज सरबराहान से जवाब तलब किया जाएगा। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ अवैस खान, सिटी 41 झंग। बिजली महंगी, खाद की अदम दस्तियाबी, शुगर मिलों से वाजिबात भी न मिले, झंग के किसान फट पड़े। एक बार फिर सड़कों पर आ गए, देखिए अवैस खान की रिपोर्ट। के किसान एक बार फिर से सड़कों पर आ गए। चिन्योट मोड़ पर किसान इत्तेहाद की जानिब से मुतालबात की अदम मंजूरी पर एहतजाज किया गया। किसानों को शुगर मिल्स की जानिब से वाजिबात की अदायगी हुई, नाफेस्को की जानिब से बिल्स के हवाले से रिलीफ फराहम किया जा सका। जिला सदर किसान इत्तेहाद वाजिद नवल का कहना था कि मुतादिद बार एहतजाज के बावजूद अदायगी मुमकिन न हुई। उनका कहना था कि खादों की फराहमी के हवाले से मसाइल पर भी काबू न पाया जा सका। हमारा एजेंडा जो है, हमारे मुतालबात जो हैं वो कोई नाजायज़ नहीं है, जायज़ मुतालबात हैं। खाद का प्रॉब्लम है कि हमें डिप्टी कमिश्नर जंग साहब से मैंने गुजारिश की है और निगरान वजीर आला से भी हमारी गुजारिश है, मोहसिन नकवी साहब से, डायरेक्टर ज़राअत पंजाब से, कि खुदारा कंट्रोल रेट पे मेरे गयूर किसानों को फर्टिलाइजर मुहैया की जाए। डिवीजन सदर हाजी नजीर का कहना था कि शुगर मिल्स के जिम्मा 35 करोड़ रुपए से जायद वाजिबुल अदा है, एहतजाज का भी फायदा न हुआ। शुगर मिल दे वाजबात कामों जंग मिल दे 30 तो 35 करोड़ रुपया है। बार बार यकीन दानी करने लेकिन आज तक पैसा नहीं दिता है। तब अफसोस नाले से हुकूमत वक्त एहतजाज के जरिए रिकॉर्ड पे करीना बाबर करीना जो किसान दे नालो चंगा काम करो तो पेमेंट लाई दो, नहीं तो किसान सड़कों तो सी हुकूमत ही तमाशा वेख देता सी विकसा। काश्तकारों का इंतजामिया की कारकर्दगी पर मायूसी का इजहार, पंजाब हुकूमत ने नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ अवैस खान, सिटी 41 झंग। डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव पर एक्सपोर्टर्स हिचकिचाहट का शिकार, मुश्किलात में घिरा बरामदी शोबा मजीद मुतासर होने लगा। एक्सपोर्टर्स डॉलर की कदर में कमी पर मुतमईन, मगर आलमी मंडी में क्या कीमत रखी जाए बड़ा मसला बन गया। सनतकारों ने धागा कंपनियों से धागे की कीमतों में भी कमी का मुतालबा कर दिया। देखिए मोहम्मद बिलाल डोगर की रिपोर्ट। डॉलर की बदलती कीमत बरामदी शोबे को असरअंदाज करने लगी। एक्सपोर्टर्स का हुकूमत से फिक्स रेट का मुतालबा, कहते हैं डॉलर की कीमत में कमी से पैदावारी लागत में कमी होगी, लेकिन बेयकीनी की सूरत हाल में आलमी मार्केट में कीमत देना मुश्किल हो गया है। एग्जेक्टिव मेंबर अबूमा खालिद नदीम ने बताया कि बरामदी सेक्टर में बेहतरी के लिए इस्तेहकाम इंतहाई जरूरी है। हुकूमत ब्लैक मार्केट खत्म करके कमर्शियल बैंक्स को चेक करे। शिपमेंट्स जानी है 3 माह बाद या 4 माह बाद, नो बॉडी नो के उस वक्त क्या रेट्स होगा। इसी तरह इम्पोर्ट्स के ऊपर भी जो बाइंग कर रहे हैं उनको भी कोई पता नहीं है कि हमने किस रेट के ऊपर ये खरीदनी है चीजें या सेल आउट करनी है। डॉलर की कीमत कम होने पर सनतकारों ने कंपनियों से धागे की कीमतों में भी कमी का मुतालबा कर दिया। बोले डॉलर 1 रुपया भी बढ़ जाए तो कीमतें फौरन बढ़ा दी जाती हैं, मगर गुज़श्ता 5 दिन से डॉलर में नुमाया कमी के बाद भी धागा सस्ता नहीं हो रहा। ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी मशीन एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी हसनैन तारिक ने कहा कि हुकूमत मुदाखलत करके धागे की कीमतों में कमी कराए। सनतकार कहते हैं तिला, विस्कोस, पोलेस्टर, मेटालिक, यार्न, पिशम धागे समेत तमाम खाम माल की कीमतों में नुमाया कमी की जाए। कैमरामैन हसन चौहान और साथी रिपोर्टर शराज भट्ट के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, सिटी 41 फैसलाबाद। महंगी बिजली प्रोसेसिंग मिल्स मालिकान के लिए सर बन गया। इंडस्ट्री के लिए मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। सनतकार तहफ़्फ़ुज़ात बोले हुकूमत बंद कमरों में फैसलों की बजाय स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरत करे। महंगी बिजली की वजह से इंडस्ट्री की मुश्किलात बढ़ने लगी। प्रोसेसिंग मिल्स मालकान शदीद परेशान। चेयरमैन अपटपमा हाफिज असगर कादरी कहते हैं बिजली की कीमतों में दिन ब दिन इजाफे की वजह से इंडस्ट्री का पहिया चलना मुश्किल होता जा रहा है। बिजली महंगी करना मजबूरी तो हुकूमत इंडस्ट्री की मुश्किलात भी दूर करे। मिल्स मालकान अपना नुकसान करके सिर्फ मजदूरों का चूल्हा जलाने के लिए कारोबार कर रहे हैं। इस मरतबा जो बिल आए हैं, अब ये हिसाब लगाओ कि 3 गुना बिल आ गए हैं हमें, लेकिन ये पिछले जो ZRI ख़त्म होने के बाद अब ये 6 महीने का हम सोलर टैरिफ निकालें, 3 गुना बिल हो गए हैं। अब ये 3 गुना बिल कैसे पे करेंगे, किस तरह पे करेंगे? ये आखिरकार इंडस्ट्री के ऊपर ये बोझ जो पड़ रहा है, क्या ये तमाम के तमाम मजदूर जो हैं हुकूमत को काम करते अगर अच्छे नहीं लगते, इनको लिए कोई और वसाइल पैदा करते हैं। जो हमारे मजदूर जिनकी तरफ देख कर हम आज ही फैक्ट्री चला रहे हैं,
کہ اس لیے کہ اس کا کوئی روزگار بنا رہے. سینئر نائب صدر FCCI ڈاکٹر سجاد ارشد نے کہا کہ مزدور کی کم از کم اجرت سے زیادہ تو ورکرز کا بل ہوتا ہے. حکومت نے ریلیف فراہم نہ کیا تو مشکلات میں اضافہ ہوگا. حکومت غریبوں کو بچانے کے لیے یوٹیلٹی بلوں میں حقیقی ریلیف دے. ایک جو گھر ہے مزدور کا، اس کی 3-4 ریکوائرمنٹس ہیں، اور ان جو حالات بن گئے ہیں، جو بجلی کے بل، یوٹیلٹی بلز، گیس کا، بجلی کا بل بڑھ گیا ہے. وہ جو اس کی سیلری ہے اگر 32,000 روپے لیتا ہے تو وہ پہلے جو 5-4 ہزار بل آتا تھا بجلی کا، اب وہ 20,000 پہ چلا گیا، اور 25,000 روپیہ اس کا راشن کا، گروسری کا، گھر کا منتھلی خرچہ ہے. اس سلسلے میں حکومت کو کوئی ایسا اقدام اٹھانا چاہیے کہ ان غریب لوگوں کے لیے کوئی آسانی ہو سکے. صنعت کاروں نے حکومت سے انڈسٹری کی بقا کے لیے اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ بیٹھا کر پالیسیاں بنانے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر شراز بٹ کے ساتھ فضیل احمد، سٹی 41 فیصل آباد. فیصلوں غریب عوام کے لیے سخت، سرکاری حکام کے لیے نرم. سرکاری اداروں کا بوجھ عام عوام اٹھانے پر مجبور. ریجن بھر کے سرکاری اداروں نے 1 ارب 80 کروڑ روپے کے بجلی کے بل ادا نہیں کیے. واسا فیسکو کا 1.5 ارب روپے کا نادہندہ نکلا. اویس علی کی رپورٹ دیکھیے. سرکاری اداروں کا بوجھ عوام اٹھانے پر مجبور. ریجن بھر کے سرکاری اداروں نے 1 ارب 80 کروڑ روپے کی بجلی کے بل ادا نہیں کیے. واسا فیسکو کا 1.5 ارب روپے کا نادہندہ نکلا. پنجاب پولیس نے بھی 3 کروڑ سے زائد کا بل نہ بھرا. ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے 50 لاکھ، محکمہ ریلوے 68 لاکھ، وفاقی محتسب 4,50,000 اور محکمہ جیل 1 کروڑ 50 لاکھ کا ڈیفالٹر ہے. PHA 3 لاکھ، TMA مدینہ ٹاؤن کے ذمہ 5 کروڑ کے بل واجب الادا ہیں. محکمہ ایجوکیشن 1,31,000، محکمہ جنگلات 3,75,000 کا نادہندہ ہے. GM کسٹمر سروسز عمر حیات گوندل کہتے ہیں سرکاری ڈیفالٹر سے کوئی رعایت نہیں ہوگی. نادہندہ داروں کے کنیکشن کاٹنے کی ہدایت جاری کر دی ہے. 4 ارب روپیہ جو ہے نا یہ ہے پینڈنگ ان کے پاس، جن میں سے 2 ارب روپیہ واسا کا ہے اور باقی کچھ چھوٹی چھوٹی اماؤنٹ ہے. میجر ڈیفالٹر صرف واسا ہے، ادروائز ان کے علاوہ نہ پولیس ہے نہ جوڈیشری ہے. وہ ڈیفالٹر نہیں ہے، ان کے اگینسٹ ہماری 1 مہینے کی ڈیو پیمنٹ ہے. فیسکو نے سرکاری ڈیفالٹرز کو فائنل نوٹسز جاری کر دیے. کیمرہ مین محمد ایمان کے ساتھ اویس علی، سٹی 41 فیصل آباد. واسا فیصل آباد میں شہریوں کو اچھی خبر سنا دی. بلوں سے الیکٹریسٹی ایڈجسٹمنٹ چارجز کو نکال دیا گیا. شہریوں کو 25% تک رعایت ملے گی. فیصل آبادیوں کے لیے خوشی کی خبر. بڑھتی مہنگائی میں واسا کو عوام پر رحم آ گیا. واسا بلوں سے الیکٹریسٹی ایڈجسٹمنٹ چارجز ختم کر دیے گئے. چارجز ختم ہونے سے شہریوں کو بل میں 25% تک رعایت ملے گی. ڈائریکٹر ریونیو واسا محمد اقبال ملک نے بتایا کہ سہولت کا اطلاق گھریلو کے ساتھ ساتھ کمرشل صارفین پر بھی ہوگا. واسا حکام کا کہنا تھا کہ مہنگائی میں شہریوں کو ریلیف فراہم کرنا اولین ترجیح ہے. مہنگائی کے دور میں ایک فیصلہ ہوا کہ جو 25% EAC فیول اپنا الیکٹریسٹی ایڈجسٹمنٹ چارجز ہیں اس کو ختم کر کے گورننگ باڈی کی اپروول کے ساتھ اس کو اٹیچ کیا گیا ہے کہ جب تک ٹل دی فردر آرڈر آف گورننگ باڈی. تو شہریوں کو سپتمبر کے بلوں میں ان کو ریلیف دیا گیا ہے. ڈومیسٹک کمرشل انڈسٹری تمام بلوں میں ان کو ریلیف دیا گیا ہے. واسا حکام کے مطابق بجلی کی قیمتوں میں ایڈجسٹمنٹ کا 25% حصہ ستمبر سے واسا بلوں میں شامل نہیں کیا جائے گا. کیمرہ مین محمد اشفاق کے ساتھ وقاص احمد بیگ، سٹی 41 فیصل آباد. تحصیل سمندری کے رہائشیوں کے لیے اچھی خبر. ڈرائیونگ ٹیسٹ ہو یا بنوانا ہو لرنر لائسنس، کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں. CTO فیصل آباد مقصود احمد کا تحصیل سمندری کا دورہ. CTO نے لرنر برانچ کی نئی بلڈنگ کا افتتاح کر دیا. اب سمندری کے رہائشی ہفتہ بھر صبح 8 سے رات 12 بجے تک کسی بھی وقت لرننگ لائسنس بنوا سکیں گے. آپ کو بتا رہے ہیں تحصیل سمندری کے رہائشیوں کے لیے اچھی خبر. ڈرائیونگ ٹیسٹ ہو یا بنوانا ہو لرنر لائسنس، کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں. CTO فیصل آباد مقصود احمد کا تحصیل سمندری کا دورہ. CTO نے لرنر برانچ کی نئی بلڈنگ کا افتتاح کر دیا. اب سمندری کے رہائشی ہفتہ بھر صبح 8 سے رات 12 بجے تک کسی بھی وقت لرننگ لائسنس بنوا سکیں گے. فرسٹ انٹر ڈویژنل ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کالج سپورٹس چیمپئن شپ میں شرکت کے لیے فیصل آباد کی ٹیمیں لاہور روانہ. فرسٹ انٹر ڈویژنل ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کالجیٹ سپورٹس چیمپئن شپ میں شرکت کے لیے فیصل آباد کی ٹیمیں لاہور روانہ. چیمپئن شپ 13 سے 18 ستمبر تک پنجاب اسٹیڈیم لاہور میں کھیلی جائے گی. کمشنر سلوا سعید، ڈائریکٹر کالجز کلثوم اختر، ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز حبیب الرحمان نے ٹیموں کو روانہ کیا. فوکل پرسن ڈاکٹر شکیل احمد کہتے ہیں کہ فیصل آباد سے 9 بوائز اور 7 گرلز کی ٹیمیں حصہ لیں گی. لاسٹ ٹائم جو ہماری یہاں پارٹیسپیشن تھی فیصل آباد ڈویژن کی وہ بہت اچھی تھی
اور ہماری کرکٹ ٹیم نے وہاں پر جو ہے وہ ایگزمپلری جو ہے وہ اچیومنٹس ان کی ہیں. انشاءاللہ اس دفعہ بھی ہم بہت جو ہے وہ پر امید ہیں. یہ بچے ہمارے جو انشاءاللہ فیصل آباد ڈویژن کا اور پاکستان کا نام روشن کریں گے. انٹر کالجیٹ ایتھلیٹکس مقابلوں میں فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والوں کی حوصلہ افزائی. ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد آصف رضا نے ایتھلیٹ محمد نعیم، محمد عمار اور مہدی حسن سے ملاقات کی. ڈویژنل مقابلوں میں جیتنے پر مبارکباد. صوبائی سطح کے مقابلوں کے لیے رخصت کیا. ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز سید منور بخاری، اسپورٹس ایسوسی ایشن عہدیداران بھی موجود تھے. ٹوبا ٹیکسنگ سے ہاکی، فٹ بال اور ایتھلیٹکس کی ٹیموں نے فرسٹ ہائر ایجوکیشن گیمز کے لیے کوالیفائی کر لیا. گورنمنٹ کالج گوجرا کی ہاکی ٹیم صوبائی سطح پر میچ میں حصہ لے گی. پوسٹ گریجویٹ کالج ٹوبا کی فٹ بال اور ایتھلیٹ ٹیمیں بھی صوبائی سطح پر میچ کھیلیں گی. ڈپٹی کمشنر کی طلبہ سے ملاقات. 80 طلبہ و طالبات پر مشتمل ٹیم میچ کھیلنے کے لیے روانہ کی. ڈپٹی کمشنر محمد نعیم کا کہنا تھا کہ کھلاڑیوں نے جیت کے عزم کا اظہار کیا ہے. کولگیٹ پاکستان دانتوں کی صحت اور صفائی آگاہی میں پیش. کولگیٹ پاکستان کی جانب سے فیصل آباد میں اورل ہیلتھ ویکس کا اہتمام. سدا مسکرائیں پاکستان کے نام سے 8 مختلف مقامات پر اورل ہیلتھ ویک کا آغاز کر دیا گیا. ارسلان درانی کی رپورٹ میں جانیے. فیصل آباد میں کولگیٹ پاکستان کی جانب سے اورل ہیلتھ ویکس کا آغاز. اسکول، ہسپتال اور کلینکس میں فری ڈینٹل چیک اپ. مدینہ ٹیچنگ ہسپتال میں منعقدہ اورل ہیلتھ ویک میں مریضوں کا مفت معائنہ. اسپیشلسٹ ڈینٹسٹ نے دانتوں کی صحت و صفائی سے متعلق آگاہی فراہم کی. یہ کولگیٹ کی طرف سے بہت اچھا انیشیٹو ہے. یہاں پہ اسکولز میں فری کیمپ لگائے جا رہے ہیں جہاں پہ بچوں کو دیکھا جا رہا ہے. اور اچھی بات ہے کہ بچوں کو ارلی ایج میں بتا دیا جائے کہ آپ نے کیسے برش کرنا ہے، کس طرح سے ٹوتھ پیسٹ استعمال کرنی ہے، کتنی مقدار میں ٹوتھ پیسٹ استعمال کرنی ہے. ہم بیسکلی ایک ڈینٹل کیمپ آرگنائز کر رہے ہیں جس میں پیشنٹ کو بیسک اورل ہائجین انسٹرکشنز وغیرہ، بیسک پیشنٹ کو اسکیلنگ کی پرووائڈیشن کی وجہ سے، بیسک ٹریٹمنٹ پلان کی وجہ سے کہ کون کون سی چیزیں ان کے لیے پراپر ضروری ہے. بڑے سارا تعاون کر رہے ہیں، بڑے اچھے سے ٹریٹ کر رہے ہیں. کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگتا، اس کے علاوہ فیس کوئی نہیں لگتی. اور یہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے کولگیٹ کی طرف سے. اور ابھی جس طرح آپ نے بتایا آلریڈی 3 دن آلریڈی ہیں، تو لوگ آئیں چیک اپ کرائیں. مینیجر اورل کیئر کیٹیگری کولگیٹ پاکستان مس رتابہ، مینیجر پروفیشنل سروسز سینٹر ریجن شہزاد کیسر بھی موجود تھے. شہزاد کیسر نے بتایا کہ اورل ہیلتھ ویکس کا آغاز 28 اگست سے کیا گیا تھا جو 21 ستمبر تک جاری رہے گا. 21 شہروں کے 750 مختلف کلینکس، اسپتالوں اور اسکولوں میں ہیلتھ ویکس کا انعقاد کیا گیا ہے. کولگیٹ اورل ہیلتھ ویکس کا مقصد عوام کو دانتوں کی حفاظت کے بارے میں آگاہ کرنا ہے. فیصل آباد میں ڈفرینٹ ہاسپٹلز اور کلینکس پہ یہ اس وقت ایکٹیویٹی ہو رہی ہے. اس میں ہم لوگوں کو انوائٹ کر رہے ہیں کہ وہ اپنا فری چیک اپ یہاں پہ آ کے کروائیں. ڈاکٹر یہاں پہ بڑے اچھے طریقے سے اسٹرلائزڈ انسٹرومنٹ کے ساتھ آپ کا فری چیک اپ کریں گے. مینیجر اورل کیئر کیٹیگری کولگیٹ رتابہ احمد نے کہا فیصل آباد میں اورل ہیلتھ ویک 11 ستمبر سے 15 ستمبر تک جاری رہے گا. عوام میں اورل ہیلتھ اینڈ ہائیجین کی اویئرنیس کو بڑھائیں کیونکہ دانتوں کی صحت و صفائی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے اور آپ کی باقی صحت سے بہت لنکڈ ہوتی ہے جو کہ لوگ یوزلی اگنور کر دیتے ہیں. دن میں 2 دفعہ برش کرنا بہت امپورٹنٹ ہے اور اسی کی آگاہی کے لیے ہم نے یہ پورے ملک میں اورل ہیلتھ ویک کا انعقاد کیا. ماہرین کے مطابق اپنے دانتوں اور منہ کی صفائی کرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ اپنے چہرے کو صاف رکھنا. کولگیٹ کی جانب سے سدا مسکرائے پاکستان کے نام سے جاری اورل ہیلتھ ویک میں مختلف جگہوں پر سٹالز لگائے گئے ہیں اور بچوں میں جو کٹس ہیں وہ بھی تقسیم کی جا رہی ہیں. کیمرہ مین شاہزیب کے ساتھ ارسلان درانی، سٹی 41 فیصل آباد. فیصل آباد گھوکوال مین ملت روڈ کے لیے 3 کروڑ 10 لاکھ روپے منظور کر لیے گئے. MCF کی جانب سے ڈپٹی کمشنر کو مراسلہ جاری. میونسپل کارپوریشن حکام کی جانب سے اسکیم کے لیے فوری طور پر فنڈز جاری کرنے کی استدعا کی گئی. سڑک عرصہ دراز سے التوا کا شکار تھی. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس. 9 مئی اور جڑامالہ کے واقعات سے متعلق امور پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے 3 وزراء اور اعلیٰ افسران پر مشتمل ٹیم تشکیل دے دی. ٹیم کو جڑامالہ کا دورہ کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت. صوبائی وزراء منصور قادر، بلال افضل، اظفر علی ناصر جڑامالہ کا دورہ کریں گے. ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ، ایڈیشنل IG سیکرٹری اوقاف ہمراہ ہوں گے. وزیر اعلیٰ نے 9 مئی کے واقعات پر لاہور کے تمام چالان 3 روز میں پیش کرنے کا حکم دیا. ملزمان کے جیل میں روزانہ ٹرائل کے فیصلے پر عمل یقینی بنانے کا فیصلہ کیا گیا. وزیر اعلیٰ کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ جڑامالہ میں 9 گرجا گھروں کی تعمیر و تزئین مکمل ہو چکی ہے. محسن نقوی نے دیگر 13 گرجا گھروں کی تعمیر و بحالی 2 ہفتے میں مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے. اجلاس میں صوبائی وزراء منصور قادر، عامر میر، چیف سیکرٹری IG، ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور دیگر متعلقہ حکام شریک ہوئے. اور اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.